नेपरा ने बिजली का बुनियादी टैरिफ तय कर दिया। वफाकी हुकूमत की दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया। रवां साल के लिए कौमी बुनियादी टैरिफ 33 रुपये 38 पैसे फी यूनिट मुकर्रर किया गया। 201 से 300 यूनिट तक बिजली के निर्ख 28 रुपये 91 पैसे फी यूनिट होंगे। 301 से 400 यूनिट तक बिजली के निर्ख 37 रुपये 99 पैसे फी यूनिट मुकर्रर। 1 से 100 यूनिट इस्तेमाल करने वाले बिजली सार्फिन के लिए 10 रुपये 54 पैसे फी यूनिट होंगे। क्या आप हमें अफगानिस्तान के खिलाफ सबूत दें कि अफगानिस्तान हमारे सूबे में कैसे मुलव्वस है दहशतगर्दी में? तो मैं समझता हूँ कि अगर वो टाइम निकाल कर आईजी साहब से ब्रीफिंग ही ले लें और आईजी साहब उनको बता दें कि अफगानिस्तान कैसे मुलव्वस है हमारे यहाँ पर जो दहशतगर्दी हो रही है। हमारे वज़ीर आला साहब सिंध गए और मैं समझता हूँ कि सिंध हुकूमत ने अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए एक गुडविल गेस्चर का मुजाहरा किया। सीएम साहब के साथ उन्होंने सबसे पहले राब्ता किया। तमाम सियासी जमातों को मिलकर दहशतगर्दी का मुकाबला करना है। दहशतगर्दी के तमाम वाक़यात में अफगान शहरी मुलविस होते हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। कानून नाफिज करने वाले इदारे सूबे में अमन के लिए कोशिशें कर रहे हैं। पीटीआई क़यादत मनफी बयानात देती है। सिंध हुकूमत ने वज़ीर आला केपी को मुकम्मल प्रोटोकॉल दिया। सुहेल आफरीदी के रवैये पर हैरानी हुई। खित्ते में बढ़ती कशीदगी। अमरीकी सदर का ईरान के साथ तिजारत करने वाले मुमालिक पर 25% टैरिफ लगाने का ऐलान। सदर ट्रंप ने कहा कि इजाफी टैरिफ का इतलाक फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। फैसला हतमी है, इसमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों और दीगर ऑप्शंस पर गौर। अमरीका ने अपने शहरियों को फौरी ईरान छोड़कर हिदायत कर दी। ईरान में होने वाले एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं, तशद्दुद में बदल सकते हैं, फौरी ईरान छोड़ दें। हुकूमत अमरीका की जानिब से भेजी गई तजावीज़ का जायजा ले रही है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का कहना है अमरीकी खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकोफ के साथ राबते बदस्तूर कायम हैं। अमरीकी सदर की इंतबाह है कि अगर एहतजाज खूनरेज़ हुआ तो फौजी कार्रवाई की जा सकती है। अमरीकी इंतबाह दरअसल दहशतगर्द अनासिर को उकसाने के मुतरादिफ है। जंग और मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। गैर मुल्की अनासिर के भड़काए हालात पर काबू पा लिया है। सदर ट्रंप ईरान के खिलाफ फौजी ताकत के इस्तेमाल से खौफजदा नहीं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लीविट कहती हैं कि अमरीकी सदर ईरान के साथ सिफारतकारी को तरजीह देना चाहते हैं। ज़रूरत पड़ी तो फौजी ताकत इस्तेमाल करने से दरेग नहीं करेंगे। ईरान अवामी सतह पर कुछ और, अमरीका से कुछ और बात कर रहा है। सदर ट्रंप ने ईरान में इंटरनेट के मामले पर एलोन मस्क से बात की है। वेनेज़ुएला में अबूरी हुकाम ने सियासी कैदियों की रिहाई पर इत्तफाक किया। ईरान में महंगाई और हुकूमती पॉलिसियों के खिलाफ एहतजाज। हुकूमत के हिमायती भी सड़कों पर निकल आए। ईरान के इनकलाब स्क्वायर में हुकूमत के हक में रैली, अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने इनकलाब स्क्वायर में हुकूमत के हक में रैली निकाली, उसमें शिरकत की। सदर ने अवामी मसाइल संजीदगी से हल करने और मुआशी बहरान से निमटने का अज़्म दोहराया। मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि हुकूमत अवामी मुतालबात सुनने के लिए तैयार है। ईरानी सुप्रीम लीडर का हुकूमत के हक मुल्कगीर मुजाहिरों पर ईरानी कौम को खराज तहसीन। आयतुल्लाह खामनाई ने कहा कि अजीम ईरानी कौम ने आज एक तारीखी दिन रकम किया, गैर मुल्की दुश्मनों की साजिशों को नाकाम बना दिया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। मौजूदा कशीदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म ने मुसलसल मुज़ाकरात और रवाबित की अहमियत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने पाक ईरान सिफारती रवाबित जारी रखने के अज़्म का इआदा किया। दोनों फ़रीक़ैन का करीबी राब्ते बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़।
اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان سے امریکہ، ملائیشیا، قطر، ناروے، جنوبی کوریا اور کینیڈا سے تعلق رکھنے والے 20 رکنی عالمی کاروباری وفد کی ملاقات، عالمی تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری کے فروغ سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ اسپیکر ملک محمد احمد خان نے کاروباری شراکت داری اور سرمایہ کاری کے مواقع پر زور دیا، کہا پنجاب عالمی سرمایہ کاروں کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کر رہا ہے، عالمی بزنس کمیونٹی کے مسائل کا فوری حل ضروری ہے۔ وزیر پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر زرعی سروسز کاشتکاروں کی دہلیز پر پنجاب کے 15 اضلاع میں کاشتکاروں کی آسانی کے لیے منفرد ایگریکلچر لیب آن ویل قائم کی جائیں گی۔ موبائل لیب کے ذریعے کاشتکار مٹی اور پانی کی موقع پر تجزیہ رپورٹ حاصل کر سکیں گے۔ موبائل لیبارٹریوں کے ذریعے مٹی اور پانی کے نمونوں سے زرخیزی کا تعین ممکن ہوگا۔ وزیر مریم نواز نے کہا کسانوں کو دہلیز پر فوری اور درست زرعی آگاہی حاصل ہوگی۔ وفاقی آئینی عدالت نے بلوچستان فائنانس ایکٹ 2020 کے تحت ایکسائز ڈیوٹی میں اضافے کو آئینی قرار دے دیا۔ عدالت نے اٹک سیمنٹ کی بلوچستان حکومت کے خلاف دائر پٹیشن مسترد کر دی۔ آئینی عدالت نے دوہرا پہلو اصول کو تسلیم کرتے ہوئے قانون کو آئینی قرار دیا۔ فیصلے کے مطابق ایک قانون کے وفاقی اور صوبائی دونوں پہلو ہو سکتے ہیں، اس سے قانون درست ہے۔ معدنیات پر ایکسائز ڈیوٹی لیبر ویلفیئر کے لیے ہے، مقصد عوامی مفاد کا تحفظ ہے۔ صومالیہ نے متحدہ عرب امارات کے ساتھ تمام معاہدے منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا۔ صومالیہ حکومت کا کہنا ہے کہ یو اے ای نے ملک کی خود مختاری کو نقصان پہنچانے والے اقدامات کیے، فیصلہ ٹھوس شواہد کی بنیاد پر کیا گیا۔ یو اے ای کے کئی اقدام صومالیہ کی خود مختاری کے لیے خطرہ ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے صومالیہ کے سخت فیصلے پر کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا۔ دونوں ممالک کے درمیان بندرگاہوں اور دفاعی تعاون کے معاہدے ہیں۔ ناہل مودی کے بدترین دور میں جعلی ڈگریوں کے باعث بھارتی طلبہ کا مستقبل تاریک، جعلی تعلیمی دستاویزات اور اسناد نے نام نہاد شائننگ انڈیا کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ مودی راج میں فراڈ اور بدعنوانی عروج پر پہنچنے کے بعد عالمی برادری کا بھارتی عوام کے گرد گھیرا تنگ۔ آسٹریلیا نے طلبہ ویزا فریم ورک کے تحت بھارت کو شواہد کے تیسرے مرحلے میں شامل کر کے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ ٹائمز آف انڈیا کے مطابق آسٹریلیا نے بھارتی طلبہ کو اسٹوڈنٹ ویزے کے لیے ہائیسٹ رسک کیٹیگری میں شامل کر لیا۔ آسٹریلیا کی انٹرنیشنل ایجوکیشن ایسوسی ایشن کے چیف ایگزیکٹو نے جعلی ڈگریوں کے معاملے کو سنگین قرار دیا۔ افغان طالبان رجیم میں صحافت زوال پذیر، سچ بولنا جرم بن گیا۔ افغان طالبان رجیم نے آزادی اظہار کا گلا گھونٹ دیا۔ افغانستان میں تشدد، گرفتاریاں اور سینسرشپ عروج پر، آزادی صحافت پر قدغن برقرار۔ افغانستان انٹرنیشنل رپورٹ کے مطابق طالبان نے 6 جنوری کو قندوز میں خاتون صحافی نذیرہ رشیدی کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا۔ خاتون صحافی کو بغیر کسی قانونی جواز کے حراست میں لیا گیا۔ پاکستان نے یوکرین معاملے کا حل مذاکرات سے ہی ممکن قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کا کہنا ہے کہ یوکرین معاملے پر پائیدار امن کے لیے مکالمہ ہی واحد قابل عمل راستہ ہے۔ یوکرین امن معاملے پر امریکہ کی کاوشوں کو سراہتے ہیں۔ امید ہے تمام فریق جاری سفارتی عمل سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے۔ سفارتی حل تمام فریقوں کے لیے قابل قبول ہے، یہی یوکرین اور روس کے سلامتی مفادات سے ہم آہنگ ہوگا۔ اور حماس نے غزہ کی حکمرانی چھوڑ دی، اختیارات ٹیکنوکریٹ اتھارٹی کے سپرد کر دیے۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم حماس نے غزہ کا انتظام آزاد فلسطینی ادارے کے حوالے کرنے کی ہدایات کر دی۔ ترجمان حماس حازم قاسم نے فیصلے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا، غزہ میں موجود تمام سرکاری و انتظامی ڈھانچے اب ایک خود مختار فلسطینی ٹیکنوکریٹک اتھارٹی کے تحت کام کریں گے۔ اقدام صدر ٹرمپ کے غزہ امن کونسل کے قیام سے متعلق حالیہ بیان کے بعد اٹھایا۔